अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मोहतरम आप लोग, उम्मीद है सब अच्छे होंगे। और मैं आज आप सभी को आयशा जो अहमदाबाद की एक लड़की थी, एक ख़ातून थी, तो पहले दुआ करूं कि अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत करे। और साथ में मैं ये एक मैसेज देना चाहता हूं और मैं दिखाना चाहता हूं कि आयशा को किस तरह से मजबूर किया गया और आयशा को किस तरह से बदहाल किया गया, आयशा को किस तरह से मौत के गड्ढे में, मौत के कुएं में, मौत के पानी में धकेल दिया गया। वो लड़का राजस्थान से ताल्लुक़ रखता था और सिर्फ दहेज के मामलात की वजह से उस बेचारी आयशा को ये दुनिया छोड़ना पड़ा। वो वीडियो भी देखिए और समझिए। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है आयशा आरिफ खान और मैं जो भी कुछ करने जा रही हूँ अपनी मर्ज़ी से करना चाहती हूँ। इस पर किसी का दौर या दबाव नहीं है। अब बस क्या कहें, ये समझ लीजिए खुदा की ज़िंदगी इतनी ही होती है और मुझे इतनी ही ज़िंदगी बहुत सुकून वाली मिली। और डियर डैड, यार कब तक लड़ेंगे अपनों से? कैश विड्रॉल कर दो। नहीं करना। ये आयशा लड़ाई के लिए नहीं बनी। प्यार करते हैं आरिफ से, उसे परेशान थोड़ी ना करेंगे। अगर उसे आज़ादी चाहिए ठीक है, वो आज़ाद रहे। चलो, अपनी ज़िंदगी तो यहीं तक है। मैं खुश हूँ कि मैं वल्लाह से मिलूंगी, उन्हें कहूँगी कि मेरे से गलती कहाँ रह गई। माँ बाप बहुत अच्छे मिले, दोस्त भी बहुत अच्छे मिले, बस शायद कहीं कमी रह गई मुझ में या शायद तकदीर में। मैं खुश हूँ, सुकून से जाना चाहती हूँ। अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अब दोबारा इंसानों की शक्ल ना दिखाए। एक चीज़ ज़रूर सीख रही हूँ, मोहब्बत करनी है तो दो तरफा करो, एक तरफा में कुछ हासिल नहीं। चलो, कुछ मोहब्बत तो निकाह के बाद भी अधूरी रहती है। ये प्यारी सी नदी, प्रे करते कि मुझे अपने आप में संभाले और मेरे पीठ पीछे जो भी हो प्लीज ज़्यादा बखेड़ा मत करना। मैं हवाओं की तरह बस बहना चाहती हूँ और बहते रहना चाहती हूँ, इसी के लिए नहीं रुकना। मैं खुश हूँ आज के दिन कि मुझे जो सवाल के जवाब चाहिए थे वो मिल गए और मुझे जिसको जो बताना था। ये हम अहद करें, एक वादा करें कि अब कोई आयशा का इस तरह से मौत ना हो, दहेज की वजह से कोई आयशा ना तड़पाई जाए, ना मारी जाए। तो होता क्या है कि आपके परेशान करने से, आपके कहने से इतनी परेशानी हो जाती है उस बच्ची को, उस औरत को, वो मंजूर कर लेती है अपना जान देना भी। वो आयशा किसी की बहन थी, किसी की बेटी थी, उसके बाप कितना रो रहा है, उसके घर वाले कितने रो रहे हैं, ये हमें और आपको समझने की ज़रूरत है भाई। ठीक है, अगर हम नहीं समझे तो कितनी आयशा मरेगी और उसके ज़िम्मेदार हम सब होंगे। वो एक आरिफ ही नहीं ज़िम्मेदार है, हम सब हैं, पूरा हमारा समाज ज़िम्मेदार है उसका। क्योंकि आरिफ के सोच में, आरिफ के समझ में ये था कि भाई दहेज लेना एक आम बात है और दहेज के जितना हो सके हम उतना लें। भले वो हराम है, सबको पता है, लेकिन ले रहे हैं और बड़े ही अच्छे से इसका मिजाज बना हुआ है पूरे लोगों का कि दहेज तो एक परंपरा चली आ रही है और वो देना पड़ेगा। इतनी अजीब सी बातें हैं और कितनी परेशानियां होगी अब आयशा के घर वालों को, आयशा के पूरे ख़ानदान को, ये हम और आप सोच भी नहीं सकते। तो जितने भी मर्द हजरात हैं मेरे भाई, आपके घर में भी बेटियां हैं, बहनें हैं, कहीं कोई आपके घर में भी परेशान कर सकता है और आपकी बहनें भी किसी तालाब में कूद के जान दे सकती है। तो क्यों ना हम आज से खड़े हों और ना दहेज दें और ना दहेज लें। ठीक है भाई, कोशिश करें। अल्लाह ताला हर मामलात को सुलह करता है, अल्लाह ताला आपके हर मकसद को पूरा करता है, हर कोशिशों का सवाब देता है अल्लाह ताला। और कितनी की ज़िंदगियों को आप बचा सकते हैं, कितनी ज़िंदगियां आपके वजह से बच सकती है अगर आप दहेज से बचते हैं और अपनी बीवियों को अपने घर लाते हैं। आपका एहतराम, आपकी इज़्ज़त कुछ और ही होती है। लेकिन एक लालची, एक आरिफ जैसा इंसान अगर किसी का शौहर हो जाए तो उसकी बीवी को तो कूदना ही पड़ेगा, उसकी बीवी को जान देना ही पड़ेगा। तो हम और आप ये गौर करें कि कहीं हम भी आरिफ तो नहीं हैं। जो राजस्थान का आरिफ है, आयशा का शौहर है, क्या आपके अंदर भी आरिफ वाला खून तो नहीं है? क्या आपके अंदर भी आरिफ जैसी सोच तो नहीं है?
آج عارف کا کیا حال ہے، اس کے ماں باپ کا کیا حال ہے، اور آج عارف کے ماں باپ اس کو پیدا کرنے پہ شرما رہے ہوں گے. آج عارف کے ماں باپ اس کے لیے لعنت بھیج رہے ہوں گے. ہو سکتا ہے اس کی منظوری ہو، ماں باپ کی منظوری ہو کہ بھائی دہیج لو یا پریشان کرو، لیکن آج اس کو سمجھ میں آ رہا ہوگا جب اس کے بیٹے کو پوری ہندوستان کی پولیس ڈھونڈ رہی ہے اور گرفتار کر لیا گیا ہے. نہ دنیا کا رہا نہ آخرت کا رہا، کیا کیا وہ پیسہ اور کیا کرے گا وہ پیسہ. لیکن اس کی تو جان چلی گئی عائشہ کی نا. آپ اس ویڈیو کو دیکھیے اور سمجھیے کہ کتنی معصوم سی لڑکی اور کتنے اچھے گھرانے کی لڑکی کو صرف ایک دہیز کی وجہ سے یہ دنیا چھوڑنی پڑی. اتنی قابل لڑکی، اتنی پڑھی لکھی لڑکی، لیکن ایک ایسا شوہر مل جانے کی وجہ سے دہیز ایک ایسی بیچ میں پرمپرا ہے، اور دہیز ایک ایسی لعنت بیچ میں لائی کہ محبت اور رشتہ کچھ نہیں دیکھا. دہیز کو لے کر کے اس طرح پریشان کیا کہ اس بیچاری کو جان سے ہاتھ دھونا پڑ گیا. اور آپ یہ ضرور عہد کریں کہ ہم دہیز کے لیے پریشان نہ کریں اپنے بیوی بچوں کو. اگر پریشان کریں گے آنے والا وقت پتہ نہیں کیسا ہو، اور وہ بھی جان دے دے اور زندگی بھر کے لیے آپ کو جیل. اور امید ہے کہ اس بات کو سمجھیے گا اور اس ویڈیو کو دیکھ کر کے کچھ تو دماغ میں لائیے گا کہ میری بیٹیاں، میری بہنیں، کہیں اسے بھی تو دہیج کے لیے نہیں کوئی مار رہا ہوگا. اس کو عام رکھا ہے، آپ دہیج لے رہے ہیں، دے رہے ہیں، تو کیا آپ کو پتہ نہیں ہے؟ کیا اوروں کو پتہ نہیں ہوتا؟ تو جب آپ لیں گے تو آپ کی بیٹیوں سے، آپ کی بہنوں سے کوئی اور بھی طلب کرنا شروع کر دے گا اور آپ کی بیٹی وہاں جان دے گی. تو بھائی آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی، آپ کی بہن سرکشت رہے، خوش و آباد رہے، تو آپ کو دہیج پہ آواز اٹھانا چاہیے اور اس کو روکنا چاہیے، اور ہم سارے عائشہ کی زندگی کو بچا پائے. کتنی عائشہ کو ہمارے وجہ سے مرنا ہوگا، کبھی ہم سوچے ہیں؟ نہیں سوچے. تو آج سے بھی سوچ سکتے ہیں، کھڑے ہو سکتے ہیں. دوبارہ ایسی موت ہمارے ملک میں، ہماری دنیا میں کبھی نہ ہو، یہ ہم دعا کریں اللہ کی بارگاہ میں. ایک معصوم سی بیوی جو دنیا میں آئی تھی اپنے شوہر کے لیے، اور کتنی تیاریوں سے وہ شوہر کے ساتھ رہتی تھی، لیکن اس ظالم شوہر نے صرف ایک دنیاوی لالچ، جہیز اور پیسے، کچھ مال کے لیے جان کی کوئی قیمت نہیں رکھی اور اسے دنیا سے جانے کو کہہ دیا. بیٹی اور بہنوں کی عزت کو بچائیں، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے، ورنہ پتہ نہیں پھر کتنے عارف پیدا ہوں گے اور آپ کی بیٹی اور آپ کی بہو اور آپ کی بہنوں کی جان لینے پہ اتارو ہوں گے صرف دہیج کے لیے. تو دہیج سے بچیے، آپ کے بچوں کی جان بھی لے سکتا ہے. تو سختی سے نہ دہیج دیں نہ لیں، انشاءاللہ یہ نوبت نہیں آئے گی. عارف جیسے انسان بھی اس دنیا میں ہے جو اس لڑکی کا، اس خاتون کا شوہر ہے، عارف جو راجستھان کا ہے. تو امید ہے کہ اس کو سمجھ پائیں گے اور اپنے زندگی میں دہیج کو برا سمجھیں گے، خیال کریں گے اور اس سے دوری بنا کے رکھیں گے دہیج سے. ورنہ جو عائشہ اب جو کچھ معاملات دہیج کے لیے ہوئے تو آپ سارے کے سارے گنہگار ہوں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور ہم سب گنہگار ہوں گے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم کھڑے ہوں اور دہیج لینے والوں کو سبق سکھائیں اور دہیج کے لیے بیوی بچوں کو مارنے والوں کو سبق سکھائیں. اور میں گزارش کروں گا اور التجا کروں گا اپنے ملک کے سرکار سے کہ ایسے عارف جیسے جتنے بھی لوگ ہیں سب کو سزا، کڑی سے کڑی سزا ہونی چاہیے تاکہ ان کو سبق ملے.